अस्सलाम वालेकुम। जमात हफ्तुम पार्ट 2 वीडियो नंबर 102 वीडियो नंबर 100 और 101 का तसलसल। सबक नंबर 13 सल्तनत विजयनगर के हुक्मरानों का तसलसल। सवाल, किसने इब्राहिम कुली कुतुब शाह को मुल्की भरामा के एजाज से नवाजा? जवाब, तेलगा नारायणा ने इब्राहिम कुली कुतुब शाह को मुल्की भरामा के एजाज से नवाजा। सवाल, हुसैन सागर झील किसने और कब तामीर की? जवाब, इब्राहिम कुली कुतुब शाह ने 1562 ईस्वी में तामीर करवाई। सवाल, हुसैन सागर झील को किस नाम से मौसूम किया गया? जवाब, सूफी संत हज़रत हुसैन शाह वली रहमतुल्लाह अलैह के नाम से हुसैन सागर झील को मौसूम किया गया। सवाल, हुसैन सागर झील का पानी किससे जा मिलता है? जवाब, हुसैन सागर झील का पानी मूसा नदी से जा मिलता है। सवाल, इब्राहिम कुली कुतुब के फर्जंद कौन थे? जवाब, मोहम्मद कुली कुतुब शाह इब्राहिम कुली कुतुब के फर्जंद थे। सवाल, मक्का मस्जिद और जामे मस्जिद किसने तामीर करवाई? जवाब, मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने तामीर करवाई। सवाल, मक्का मस्जिद के दरमियान कमान की तामीर में जो ईंटें इस्तेमाल की गई हैं वो कहाँ से लाई गई थीं? जवाब, मक्का मस्जिद की तामीर में मिट्टी की ईंटें शहर मक्का से लाई गई थीं, इसीलिए इस मस्जिद को मक्का मस्जिद के नाम से मौसूम किया गया। सवाल, चार मीनार किसने तामीर करवाया? जवाब, मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने तामीर करवाया। सवाल, कुली कुतुब शाह कौन सी ज़ुबान के शायर थे? जवाब, उर्दू और फ़ारसी के शायर थे। सवाल, हयात बख्शी बेगम कौन थीं? जवाब, मोहम्मद कुली कुतुब शाह की शहजादी थीं। सवाल, किसने हयात नगर में मस्जिद हयात बख्शी तामीर करवाई? जवाब, हयात बख्शी बेगम ने तामीर करवाई। सवाल, हयात बख्शी बेगम को और किस नाम से जाना जाता था? जवाब, हयात बख्शी बेगम को माँ साहिबा के नाम से भी जाना जाता था। सवाल, किसने भद्राचलम में मंदिर की तामीर करवाई? जवाब, रामदास ने तामीर करवाई। सवाल, कुतुब शाही दौर में गोलकुंडा सल्तनत किस लिए मशहूर हुई? जवाब, हीरों की तिजारत के लिए। सबक नंबर 14 मुगलिया सल्तनत। सवाल, 1526 में किसने हिंदुस्तान पर हमला किया था? जवाब, बाबर ने हमला किया था। सवाल, बाबर किस खानदान से ताल्लुक़ रखता था? जवाब, मुग़ल ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। सवाल, कौन सा किला मुग़ल शहंशाहों की रिहाइश गाह था? जवाब, दिल्ली का लाल किला मुग़ल शहंशाहों की रिहाइश गाह था। सवाल, इब्राहिम लोधी को किसने शिकस्त दी? जवाब, 1526 ईस्वी में बाबर ने पानीपत की जंग में इब्राहिम लोधी को शिकस्त दी। सवाल, शेरशाह सूरी ने किसको शिकस्त दी? जवाब, हुमायूं को शिकस्त दी। सवाल, कब हुमायूं ने दोबारा दिल्ली पर कब्जा किया? जवाब, 1555 ईस्वी में दोबारा दिल्ली पर कब्जा किया। सवाल, किसकी मदद से हुमायूं ने
دوبارہ دہلی پر قبضہ کیا؟ جواب، ایران کے صفوی بادشاہوں کی مدد سے دوبارہ دہلی پر ہمایوں نے قبضہ کیا۔ سوال، ہمایوں کی وفات کیسے ہوئی؟ جواب، لائبریری کی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے ہمایوں کی وفات ہوئی۔ سوال، کتنے سال کی عمر میں اکبر ہندوستان کا بادشاہ بنا؟ جواب، 13 سال کی عمر میں اکبر ہندوستان کا بادشاہ بنا۔ سوال، اکبر نے کون سی ریاستوں کو فتح کیا؟ جواب، بنگال، وسط ایشیا، راجستھان اور گجرات کو اکبر نے فتح کیا۔ اس کے بعد افغانستان، کشمیر اور دکن کے کچھ حصوں پر بھی فتح حاصل کی تھی۔ سوال، اکبر کے بیٹے کا نام کیا تھا؟ جواب، جہانگیر تھا۔ بابر کا دور حکومت کتنا ہے؟ جواب، 1526 عیسوی سے 1530 عیسوی تک کا ہے۔ سوال، ہمایوں کتنے عرصہ برسر اقتدار رہا؟ جواب، 1530 عیسوی سے 1556 عیسوی تک۔ سوال، اکبر کا دور حکومت کتنا ہے؟ جواب، 1556 عیسوی سے 1605 عیسوی تک۔ سوال، شاہجہاں نے کب سے کب تک حکومت کی؟ جواب، 1627 عیسوی سے 1658 عیسوی تک۔ سوال، اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ کی حکومت کا عرصہ کتنا تھا؟ جواب، 1658 عیسوی سے 1707 عیسوی تک۔ سوال، شاہجہاں کون تھا؟ جواب، جہانگیر کا فرزند تھا۔ سوال، جب شاہجہاں کے بیٹوں میں جانشینی کا مسئلہ پیدا ہوا تو کس بیٹے کو کامیابی حاصل ہوئی؟ جواب، اورنگزیب کو کامیابی حاصل ہوئی۔ سوال، شاہجہاں کو تاحیات کہاں نظر بند رکھا گیا تھا؟ جواب، آگرہ کے قلعے میں۔ سوال، آسام کو کس نے فتح کیا؟ جواب، اورنگزیب نے فتح کیا۔ سوال، مراٹھا سلطنت کس نے قائم کی؟ جواب، شیواجی نے قائم کی۔ سوال، بیجاپور کو کب اور کس نے فتح کیا؟ جواب، 1685 عیسوی میں اورنگزیب نے فتح کیا۔ سوال، گولکنڈہ کو کب اور کس نے فتح کیا؟ جواب، 1687 عیسوی میں اورنگزیب نے فتح کیا۔ سوال، کون مغلوں کی برتری کو مسترد کرتے رہے اور شکست کھا گئے؟ جواب، چتور کے ششو دیا راجپوت شکست کھائے تھے۔ سوال، جہانگیر کی ماں کون تھی؟ جواب، جہانگیر کی ماں کا نام امبر تھا جو جے پور کے راجپوت راجا کی بیٹی تھی۔ سوال، شاہجہاں کی ماں کون تھی؟ جواب، شاہجہاں کی ماں جودھپور کے راجا کی بیٹی تھی۔ سوال، کون سا عہدہ موروثی نہیں تھا؟ جواب، منصبدار کا عہدہ موروثی نہیں تھا۔ سوال، اکبر کے وزیر مال کا نام کیا تھا؟ جواب، راجا ٹوڈر مل تھا۔ سوال، اکبر نامہ کس نے تحریر کیا؟ جواب، اکبر نامہ ابوالفضل نے تحریر کیا۔ سوال، صلح کل سے کیا مراد ہے؟ جواب، اکبر چاہتا تھا کہ مختلف عقیدے کے لوگ آپس میں مل جل کر رہیں، اسی فکر کو صلح کل کا نظریہ یا آفاقی امن کا نظریہ کہتے ہیں۔ سوال، شاہجہاں کے دور میں منصب داروں کی کل تعداد کیا تھی؟ جواب، 8000 تھی۔ سوال، شاہجہاں کے دور میں اعلیٰ رتبے کے حامل منصبدار کی تعداد کتنی تھی؟ جواب، 445 تھی۔ سوال، سردار سروائی پاپنا کہاں کے رہنے والے تھے؟ جواب، ضلع ورنگل کے رہنے والے تھے۔ سوال، سردار سروائی پاپنا نے کس کے خلاف لڑائی لڑی؟ جواب، مغل حکمرانوں کے خلاف لڑائی لڑی۔ سوال، سردار سروائی پاپنا کا تعلق کس مغل حکمران کے دور سے ہے؟ جواب، اورنگزیب کے زمانے سے ہے۔ سوال، مغلیہ سلطنت میں شامل تلنگانہ کے علاقے پر
पापन्ना ने कब कब्जा किया था? जवाब 1687 ईस्वी ता 1724 ईस्वी में कब्जा किया था। सवाल पापन्ना की 30 साला दौर हुकूमत में कौन कौन सी सल्तनतें शामिल थीं? जवाब भोनगिर, कोलन-पाकू, वरंगल के ताटीकुंडा, चीरियाल, करीमनगर के हुजूराबाद, हसनाबाद सरदार पापन्ना की सल्तनत में शामिल थे। सवाल सरदार सरवाई पापन्ना ने कहाँ पर किले तामीर करवाए? जवाब सरवाई पेट, ताटीकुंडा, वेमुलाकुंडा, शाहपुर में किले तामीर करवाए थे। सवाल सरदार सरवाई पापन्ना गौड़ ने कहाँ पर चेक डैम तामीर करवाया? जवाब ताटीकुंडा में चेक डैम तामीर करवाया था। सवाल पापन्ना ने सूबेदार और जमींदार के खिलाफ कौन सी जंग की? जवाब गोरिल्ला जंग की। औरंगजेब की वफात कब हुई? जवाब 1707 ईस्वी में हुई। सवाल औरंगजेब की वफात के बाद ज़िले वरंगल पर किसने और कब हमला किया? जवाब सरदार सरवाई पापन्ना ने 21 अप्रैल 1708 ईस्वी को ज़िले वरंगल पर हमला किया। सवाल हैदराबाद के आसिफ जाही हुक्मरानों का दौर खिलाफत कितना है? जवाब 1724 ईस्वी से लेकर 1948 ईस्वी तक है। बकाया का तसलसल 100, 101, 102 का बकाया तसलसल आप वीडियो नंबर 103 में सुन सकते हैं।